अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज हम इस नरेशन को तकरीबन कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। भी पूरा तो कंप्लीट नहीं हो सकता है, लेकिन जहाँ तक आप लोगों के सिलेबस का ताल्लुक है, क्योंकि आप 10th में पढ़ते हो, तो उस हिसाब से हमने इसको तकरीबन कंप्लीट किया है। डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इसी नरेशन में से इंपरेटिव सेंटेंसेस। इंपरेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं डियर स्टूडेंट्स, यानी इंपरेटिव सेंटेंसेस अगर आपको इस तरह के सेंटेंसेस को डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना हो, तो उसके लिए क्या रूल्स हैं। डियर स्टूडेंट्स, इंपरेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंस होते हैं जिनमें कमांड हो, तो अकॉर्डिंगली हम इसके रिपोर्टिंग वर्ब में ये लिखते हैं। वहाँ पे हम टोल्ड नहीं लिखते हैं, आस्क्ड भी इसमें लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पे अगर आप इसको देखोगे, अगर कमांड है तो कमांड को अकॉर्डिंगली हम क्या लिखते हैं, ही कमांडेड। तो इसी तरह से अगर ऑर्डर है इसमें तो हम कहेंगे ऑर्डर्ड, अगर सजेशन है तो हम कहेंगे सजेस्टेड। इसी तरह से अगर रिक्वेस्ट है तो हम कहेंगे रिक्वेस्टेड एटसेट्रा। तो डियर स्टूडेंट्स, ये पहली बात है जो आप इस तरह के सेंटेंसेस के रिपोर्टिंग वर्ब में करोगे। और दूसरी बात है, अब जो रिपोर्टेड स्पीच होती है, रिपोर्टेड स्पीच में क्या होता है कि उसमें जो हम अब तक करते आए हैं कि हम रिपोर्टिंग वर्ब जो होता है उसके बाद हम दैट लगाए थे। यहाँ पे इस चीज का ख्याल रखोगे कि यहाँ पे ये चीज, यहाँ पे जो दैट है, इसको हटा के आप क्या करते हैं, आप तो प्लस जो वर्ब उस रिपोर्टेड स्पीच में हो उसको, यानी इनको इन्फिनिटिव्स बोलते हैं, इसको लगा के आप उसको चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल इसकी दूं इस तरह से, द टीचर said to the boys, the teacher said to the boys, टीचर ने उनसे कहा sit down। तो डियर स्टूडेंट्स, आप क्या करोगे, आप इसको इस तरह से चेंज करोगे, द टीचर आस्क्ड द बॉयज, दैट नहीं लगाओगे, टू लगाओगे। जो जैसे मैंने कहा कि आप टू प्लस वर्ब लगाओगे, तो टू लगाओगे पहले, आस्क्ड द बॉयज टू। अब यहाँ पे वर्ब है सिट, तो आप लिखोगे आस्क्ड द बॉयज टू सिट डाउन। इस तरह से आपका ये सेंटेंस कन्वर्ट हुआ इंडायरेक्ट स्पीच में। इसी तरह से डियर स्टूडेंट्स, अगर इस तरह का सेंटेंस हो, ही सेड टू मी वेट until we come, तो इसको भी इस तरह से, दूसरी एग्जांपल इसकी, तो हम कहेंगे ही asked them to wait until they come। तो इस तरह से आप लोग, मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब चूंकि डियर स्टूडेंट्स, अब अगर आपका सेंटेंस लेट से शुरू होता है, यानी आपकी इस सेंटेंस की जो रिपोर्टेड स्पीच है वो अगर लेट से शुरू होती है, किसे लेट से शुरू होती है, उसका आप क्या करोगे। दूसरी बात है कि अब अगर ये सजेशन है, सेंटेंस आपका लेट से शुरू होता है और सजेशन है। फॉर एग्जाम्पल, he said let us go out, he suggested let us go out। सॉरी, ये सजेशन है, उसने सजेशन दी है, लेट से शुरू होता है, तो इसका क्या होता है, हम इस तरह से कहेंगे। पहली बात, इसको हम रिपोर्टेड जो वर्ब है, ये चूंकि सजेशन है, तो कहेंगे he suggested। तो जब ये सजेशन है तो इसका क्या करोगे, इस पे आप डेट लगाओगे। याद रखना, आपका सेंटेंस अगर लेट से शुरू होता है, तो लेट से शुरू होता है लेकिन सजेशन है, तो इसका क्या करोगे, आप इसको दैट लगाओगे, ही सजेस्टेड दैट
تو اس کے بعد یعنی رول ہے کہ آپ دیٹ جب لگاؤ گے اس کے بعد آپ لگاؤ گے سبجیکٹ جو اس کا ہو اور شوڈ لگاؤ گے. دیٹ پلس سبجیکٹ پلس شوڈ. تو یہ بنے گا اس حساب سے جو کہ سجیشن بھی ہے لیٹ اس گو آؤٹ. تو آپ لگاؤ گے دیٹ پلس سبجیکٹ. سبجیکٹ جہاں پہ اس ہے تو ہم کہیں گے دیٹ وی. تو اس کے بعد بائی رول آپ شوڈ لگاؤ گے گو آؤٹ. گو آؤٹ. دیٹ وی شوڈ گو آؤٹ. اس طرح سے اور ایک ایگزامپل ہے اگر یہ ہے ہی سیڈ لیٹ اس پلے. لیٹ اس پلے. تو اس طرح کا سینٹینس ہے تو آپ کیا کرو گے اس کو بھی اسی طرح سے آپ کہو گے ہی سجیسٹڈ دیٹ. He suggested that they should play. He suggested that they should play. تو اس طرح سے آپ کا یہ سینٹینس کس میں کنورٹ ہوا انٹریکٹ اسپیچ میں. اب اگر لیٹ سے ہی شروع ہوتا ہے لیکن آرڈر ہے. اب اگر لیٹ سے ہی شروع ہوتا ہے لیکن آرڈر ہے اس طرح سینٹینس ہے He said to the peon. He said to the peon. He said to the peon, let him come in. Let him come in. تو یہ آپ کا سینٹینس ہے تو جو کہ آرڈر ہے تو ہم اس کا اس طرح سے کرتے ہیں he ordered the peon to let him come in. Ordered the peon to let him come in. تو اسی طرح سے اسی طرح کے جو سینٹینسز ہیں فار ایگزامپل جس میں آرڈر ہو تو اس میں آپ کیا کرو گے ان سینٹینسز میں آپ اسی طرح سے کرو گے. آپ آرڈر لکھو گے اور باقی وہ ٹو لگاؤ گے دیٹ ہٹاؤ گے ٹو لگاؤ گے اور باقی آرڈر وہی رہے گا کیونکہ آرڈر تو آرڈر ہی رہتا ہے. اس طرح سے آپ اس طرح سے ان کو سمجھنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ ہم کمیونٹی کلاس میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں اور کمیونٹی کلاس میں بھی یہ میں پڑھاتا ہوں تو وہاں پہ ہم پھر سے اس کو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. فی الحال آپ لوگوں کو کلیو اس سے حاصل ہوگا کہ کس طرح سے ہم ان سینٹینسز کو چینج کرتے ہیں. اب اگر آپ کی سینٹینس میں رپورٹ اسپیچ میں پلیز ہے تو ان جگہوں پہ آپ ریکویسٹ لگاتے ہیں یعنی رپورٹڈ اسپیچ ریکویسٹ بنے گا. فار ایگزامپل ہی سیڈ come please give me your pen. Said please give me your pen. تو اس کا آپ کیا کرو گے ہم سمپلی لکھیں گے he requested me to give him my pen. Me to give him my pen. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ لوگ کیا کرو گے آپ لوگ ان سینٹینس میں پلیز ہو ان میں آپ ریکویسٹڈ لگاؤ گے. تو اس طرح سے آپ لوگوں کا سینٹینس باقی آپ انہی رولز کے حساب سے ٹینسز کو چینج کرنا اور ان جو وہ پروناؤنس ہے ان کو چینج کرتے رہیے اور جو اسپیسیفک ٹائم کے جو وہ ورڈس ہوتے ہیں ٹائم یا پلیس کے جو ورڈس ہوتے ہیں ان کو بھی آپ چینج کرتے جائیں اور اس کوشش کیجیے کہ آپ لوگ ان سینٹینسز کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. اس طرح سے آپ لوگوں کا اگر تو عام طور پر ہم سے سوال پوچھا جاتا ہے کہ اس طرح سے ہی سیڈ یہ ہم سے سوال پوچھا جاتا ہے بولیے اس کو آپ یہ انٹریکٹ اسپیچ میں چاہیے ہی سیڈ تھینک یو یہ تھینک یو یا اسی طرح سے ہی سیڈ کنگریچولیشنز. تو ان سینٹینسز کو ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ ان سینٹینسز کو انٹریکٹ اسپیچ میں چینج کیے. اس طرح کے سینٹینس بہت ایزی ہوتے ہیں. آپ لوگ ان کا کیا کرو گے ہی سیڈ تھینک یو تو اس کا مطلب ہے کہ ہی تھینکڈ می یا اسی طرح سے ہی سیڈ کنگریچولیشن اٹ مینس ہی کنگریچولیٹڈ می. تو یہ کوئی ٹف نہیں ہوتا بس آپ لوگوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے اس سے آپ انشاءاللہ یہ کر پاؤ گے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آج ہم یہیں پہ اس کو ختم کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اسٹے ہوم اسٹے سیف. تھینک یو.